अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट वहीद इलियास मुगल और आप मुझे देख रहे हैं FM 4 के टीवी के प्रोग्राम शान पाकिस्तान में। और अपने रवायत को बरकरार रखते हुए आपको पता है कि स्पोर्ट्स का चैनल है और स्पोर्ट्स मैन जो भी है वो हमारे दिल में है और हमारे सर का ताज है। और आज मैं उस शख्सियत को मैंने अपने स्टूडियो में इनवाइट किया है कि जिनका मैं समझ लेंगे आज से 30 साल पहले का फ़ैन था और अल्लाह से दुआ किया करता था कि या अल्लाह मुझे कोई ऐसा प्रोग्राम हो कि जो मैं पहलवान जो है, मेरी मुराद जनाब उमर पहलवान साहब जो गुजरांवाला का बहुत बड़ा नाम है और पूरी दुनिया में अल्लाह ताला के जानो उन्हें इज़्ज़त अता फरमाई। हम वेलकम करते हैं उमर पहलवान साहब को। उमर पहलवान साहब क्या हाल चाल है? तबीयत ठीक है आपकी? खैरियत से हैं? सबसे पहले FM 4 के टीवी के प्रोग्राम शान पाकिस्तान में आपको तहे दिल से वेलकम। और हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा इज़्ज़त अता फरमाए और मज़ीद तरक्कियाँ अता फरमाए। हम आपसे कुछ सवाल करेंगे आपकी पहलवानी के मुतल्लक और आपने वो सवाल जो व्यूवर्स के लिए और नाज़रीन के लिए आपने आसान करके आपने बताना है ताकि लोगों को पता चले और अवेयरनेस बढ़े कि पहलवानी क्या चीज़ है। अच्छा जी, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगा कि गुजरांवाला को पहलवानों का शहर क्यों कहा जाता है? आज ये ज़रा डिफाइन करके बताएं ज़रा। भाई देखें, गुजरांवाला हर दौर में एक जाना पहचाना शहर रहा है। तो पहलवानों का शहर इसलिए इसको कहा जाता है कि आज से तकरीबन 150 साल पहले यहाँ पे शहर के अंदर 5 भाई थे। खलील पहलवान, जी, रहीम पहलवान, इबला पहलवान जी, ये 5 भाई जो है ना, और 2 बाकी जो है वो नाम 2 नाम भूल गए मुझे याद नहीं है। तो ये 5 भाइयों की वजह से ये पहलवानों का शहर इसको लोग कहते। तो वो बहुत जवान आदमी थे, 6.5 फुट उनकी हाइट थी। तो उसके बाद ये पहलवानों का शहर कहलाने के बाद उस रहीम पहलवान सुल्तानी वाला जी, बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा नाम है बरस गिर पाकवा हिंद के अंदर, जिसकी वजह से गुजरांवाला की पहचान हुई जी माशाल्लाह। क्योंकि पहले तो गुजरांवाला छोटा सा कस्बा था उस टाइम पे, आज से 100-125 साल पहले। तो रहीम पहलवान वाहद शख्सियत हैं जिन्होंने पूरे हिंदुस्तान के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर बताया कि गुजरांवाला भी कोई शहर है माशाल्लाह। तो उन्होंने बज़ाहिर के वो पहलवान थे, बड़े पहलवान थे। अपने वक़्त के जो मायानाज पहलवानों में उनका शुमार होता था। रुस्तम थे वो, बहुत बड़े रुस्तम हिंद थे। और अंग्रेज़ हुकूमत के दौर था और अंग्रेज़ हुकूमत जो है उनको बड़ा अप्रिशिएट करती थी। तो उनकी वजह से मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा गुजरांवाला जो है ना मुतारफ़ हुआ है पहलवानी के दुनिया के अंदर। लेकिन नाज़रीन इन्होंने ये बताया और इन्होंने ये बताने में झिझक और महसूस नहीं की क्योंकि इनका बहुत बड़ा नाम है पूरी दुनिया में पहलवानी के एतबार से। वो मैं आगे आपको इनसे पूछता हूँ कि इन्होंने कौन कौन से जो मुकाबले खेले, कुश्तियाँ खेली, किन किन ममालिक में खेले। लेकिन इन्होंने जो बंदा जिस लायक है उसकी उस हिसाब से इन्होंने तारीफ़ की है और ये बहुत ज़्यादा तारीफ़ कुन बात है इनके लिए। जी पहलवान जी आप मुझे ये बताएं कि जैसे कि हमने सुना हुआ है और देखा भी हुआ है कि जो पुराने पहलवान होते वो सूफी और दरवेश टाइप तबीयत के होते थे। क्या आज के लड़के भी अपने लंगोट के इतने साफ हैं? देखें, ये हर वक्त में, हर दौर में अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं। और पहलवानी जो है वो तकरीबन अच्छे लोगों का काम है। जी। पहलवानी जो है करने वाले जो हैं, जैसे हमने भी की है, हमारे साथ और बड़े बंदों ने की है और बड़े हमसे पहले जो पहलवान थे, उनसे पहले जो पहलवान थे। जी। और पहलवानी सबसे मेन बात है कि पहलवान को लंगोटे का बंद होना चाहिए। ये सबसे बड़ी बात है। तो ये है भी इस तरह, अगर पहलवान अपना लंगोट का पक्का नहीं होगा तो फिर पहलवानी इतनी लेवल की और इतनी अच्छी नहीं कर सकेगा। पहलवानी में बरकत नहीं रहेगी अल्लाह की तरफ से। तो पहलवानी जो है ये बहुत बड़ा काम है, ये इसमें कोई शक नहीं है। बड़े बड़े नेक पहलवान हुए हैं, जैसे मांबख्श पहलवान थे, उसके बाद रहीम पहलवान भी थे, पहलवान थे, काफ़ी बड़े नाम गामा पहलवान थे जो रोज़ाना वर्जिश करने से पहले कुरान की तिलावत करते थे, फिर तहज्जुद पढ़ के ही अपनी मेहनत जो है वर्जिश शुरू करते थे। तो बड़े बड़े पहलवानों में बड़े बड़े दना लोग भी हुए हैं जिन्होंने इसको 4 चांद लगाए हैं। उनका हिस्ट्री में बड़ा नाम है। खलीफा गुलाम मोहिउद्दीन हुआ है, अली मोहम्मद पहलवान शेर पंजाब हुआ है, उसके बाद लाहौर में बूटा पहलवान हुए हैं,
गुजरांवाला में इबला पहलवान हुए हैं, खलील पहलवान है, काफ़ी पहलवान ऐसे हैं जिनका नाम तारीख में मिलता है, तो जिन्होंने अपने लिए और अपने शहर के लिए, अपने मुल्क के लिए बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दिए। व्यूअर्स ये देखें कि इन्होंने कितनी ईमानदारी के साथ उन लोगों का नाम लिए, उन पहलवानों का नाम लिए जिन्होंने गुजरांवाले के नाम को ज़िंदा किया और हमेशा के लिए ज़िंदा रखा, क्योंकि आज वो दुनिया से अगर चले भी गए हैं उनमें से, लेकिन उन अपने नाम और अपने करैक्टर की वजह से ज़िंदा, क्योंकि उन्होंने करैक्टर, जैसे मैंने उनसे सवाल किया कि लंगोटे के साहब हैं, इन्होंने ये बताया कि वो कुरान पाक की तिलावत भी करते थे और 5 वक्त के नमाजी भी थे। इस तरह के दरवेश और सूफ़ी लोग मिलना आज के दौर में बहुत कम है। और मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैंने देखा उमर पहलवान साहब हमारे बड़े भाई हैं, इन्होंने हमेशा बड़ा बच्चों की तरह ट्रीट किया अपने छोटों को और बड़ों को अदब किया। हमने बहुत कुछ सीखा इनसे। और जो बच्चा अब इनके पास हमने भेजा ट्रेनिंग के लिए, तो इन्होंने उसको ऐसे गाइड किया कि जैसे अपने सगे बेटे को करते हैं। अल्लाह ताला आपके शौक़ को ज़ौक़ को सलामत रखे, आगे प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। अच्छा, आपने ये बताना कि एक ना सवाल है व्यूअर्स का और मेरे भी ज़हन में है कि ये जो आम लड़का होता है आपके पास, अगर फॉर एग्जाम्पल भेजते हैं, बेचारा गरीब घर का होता है, वो अगर पहलवानी करना चाहता है तो वो अपनी खुराक ज़ाहिर अफोर्ड नहीं कर सकता, तो आप उसे किस तरह की खुराक बताते हैं कि वो बेचारा उन्हीं हालात में वो पहलवानी कर सके? देखें, जो मैंने पूरी दुनिया में बड़ा सर्वे किया है, पहलवानों के साथ बैठा भी, बातें भी की हैं, उनकी जी तारीख भी सारी पढ़ी है, तो दुनिया में 95% 95% जो पहलवान है वो गुरबत से ही, गरीब घरों से आए हैं, जिनके पास ट्रेनिंग के बाद पीने के लिए दूध भी नहीं था। दे आर रिलेटेड एंड बिलोंग टू पुअर फैमिलीज एंड पुअर होम्स। यस। तो पाकिस्तान के अंदर भी ये सूरत हाल सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर ये मामला है कि ये सूरत हाल से दो चार हैं पहलवान के, चाहे वो अमेरिका है, चाहे वो इंग्लैंड है, चाहे वो रशिया है, चाहे ईरान है, पाकिस्तान है, जितने भी पहलवानी करने वाले ये सब गरीब घरों से हैं, और जिनके पास दूध पीने के लिए पैसे भी नहीं है ट्रेनिंग के बाद। तो ऐसे ही पहलवान जो है वो दुनिया में उन्होंने अपना मुकाम बनाया। पाकिस्तान में बेशुमार पहलवान ऐसे हैं, पुराने भी और नए भी, जो जिनके अखराजात उनके पास ऐसे नहीं थे कि ट्रेनिंग के बाद वो जाकर दूध पी सकें। तो गरीब लोग ही इसको करने वाले हैं और गरीबों का ही ये शौक़ है। हाँ, अमीर लोग भी आते हैं, मगर ज़्यादातर जो दुनिया में जिन्होंने अपना नाम बनाया वो मिडिल क्लास तबके के ही लोग, माशाल्लाह। अच्छा पहलवान जी, मैं आपसे एक बड़ा सवाल करने लगा हूँ और बड़ा अजीब सा सवाल है। मैंने ये देखा है कि अपनी ज़िंदगी में, मेरी 38 प्लस मेरी लाइफ ज़िंदगी हो गई मेरी, मैंने ये देखा है कि जिन लोगों के अंदर टैलेंट होता है उनके पास पैसे नहीं होते, और जिनके पास पैसे होते हैं उनके पास टैलेंट नहीं होता। क्या ये बात मेरी दुरुस्त है? बिल्कुल, कोई शक नहीं इसमें। अब मैं आपको एक लाहौर के पहलवान है, हमारे बड़े बुजुर्ग हुए हैं, उनका वाक़या सुना दूँ। वो कहते हैं जब मैं पहलवानी शुरू की तो मेरे पास पीने के लिए कुछ नहीं था, तो मैं अक्सर पानी पी के, ट्रेनिंग के बाद पानी पी के गुजारा करते। बाद में पाकिस्तान के लिए उन्होंने बड़े मेडल जीते, उन्होंने बड़ा पाकिस्तान का नाम रोशन किया। नाम क्या था? शीदा पहलवान, नवा बाजार, लाहौर, जो नवा बाजार वाले, ये बड़े नामवर पहलवान। तो कहते हैं जब खाना हमें तब मिला अच्छा खाने को जब हम बड़े पहलवान बन गए थे, उससे पहले हमारे पास कोई ऐसी चीज़ नहीं थी कि हम अच्छा खा सकें, अच्छा पहन सकें, और जब पहलवान बने उसके बाद हमें सारा जो ये सहूलतें मिली। अल्लाह अकबर। नाज़रीन, मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि आपने ये बात को नोट रखना है कि उमर पहलवान साहब हमारे गुजरांवाले के वाहिद पहलवान जो है माशाल्लाह एजुकेटेड भी हैं, और इनको हिस्ट्री का बहुत पता है मुझे, क्योंकि पहले भी इनसे मुलाकात हो चुकी है, इन्हें हिस्ट्री का बड़ा पता है। मैं हिस्ट्री के वाले से पूछूंगा। अच्छा, आपने मुझे ये बताना है पहलवान जी कि गूंगे पहलवान ने क्या वाकई जिन को हराया हुआ? नहीं, ये गूंगे पहलवान की तारीख में ये नहीं, गूंगे पहलवान का नाम नहीं है, ये सदीका पहलवान गोलू था जिसका नाम है, जिसने जिनको सदीका पहलवान, ये जो कश्मीर आज़ाद कश्मीर से, उनके बारे में याद है उन्होंने जिनको हराया था, बारे में जिनने उनको जहर दिया और मारा। नहीं तो ये मैं बड़ा मज़ा सवाल हो जाए ना कि जिन तो पकड़े नहीं जाना वो, क्योंकि वो तो वो इंसानी शक्ल में आगे उसके साथ कुश्ती लड़ी गई, सुना है हमने बड़ों से भी। तो ये अगर किताबी बातें हैं, ये 200-250 साल पहले की बातें हैं, इसका कोई अपना देखिए ये इररेलेवेंट क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि आपके लिए तो नहीं है बिल्कुल, क्योंकि आपने तो हिस्ट्री पढ़ी हुई है। आपको तो पता है कि आज से 500 साल पहले कौन सा पहलवान हुआ था। अच्छा, आप मुझे ये बताएं व्यूअर्स के लिए कि रहीम पहलवान और गामा पहलवान जो कुश्ती हुई थी वो कौन जीता था? देखें, गामा पहलवान और रहीम पहलवान दो बहुत बड़े नाम हैं जिनके बगैर
ہند برصغیر پاک و ہند کی ہسٹری مکمل نہیں ہوتی، پہلوانی کی ہسٹری تاریخ مکمل نہیں ہوتی۔ رحیم پہلوان کی اور گاما پہلوان کی 4 کشتیاں ہوئی ہیں مختلف ادوار میں۔ گاما پہلوان کا اور رحیم پہلوان کا 22 سال کا عمر کا فرق تھا، یعنی گاما پہلوان چھوٹا تھا، گاما پہلوان 22 سال رحیم پہلوان سے چھوٹے تھے، یعنی یہی سمجھ لیں کہ گاما پہلوان کے والد اور رحیم پہلوان ہم ایج تھے۔ تو گاما پہلوان کے ساتھ رحیم پہلوان کی 4 کشتیاں ہوئی ہیں جو چاروں بہت لمبا ٹائم چلی اور چاروں برابر ہوئی، چاروں برابر ہوئی، جس میں کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ ویورز یہ دیکھیں ان کی بات سے آپ یہ دیکھیں کہ ماشاءاللہ گاما پہلوان رحیم پہلوان سے 22 سال چھوٹے تھے، لیکن ان کی اگر کشتی ہوئی تو میں اپنی بات کرتا ہوں، اگر میری بات غلط لگے تو کمنٹ سیکشن میں رائے ضرور دیجیے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جیت رحیم پہلوان کی ہے، کیونکہ وہ 22 سال بڑے ہو گئے بھی، اگر وہ برابر ہوئے ہیں تو میرا خیال ہے وہ ونر وہی ہیں۔ تو یہ آپ اگر میری بات سے اختلاف کرتے ہیں، بڑی انتھینٹک بات ہے، یہ میں کو بتاتا چلوں۔ امام بخش پہلوان پہلوانی کے امام ہوئے ہیں، یعنی چارہ پہلوان کے دادا، بولو پہلوان کے والد۔ ان کے الفاظ یہ تھے کہ ہمارے اوپر پورا ٹائم تھا، یعنی ہمارے اوپر پوری راتیں تھی، بھرپور جوانی تھی، اور رحیم پہلوان کا آخری وقت تھا، تو پھر بھی وہ ہم سے جو ہے نا ونر ہو جاتے تھے، جیت جاتے تھے، اب ہم سے کشتیاں لڑ گئے۔ تو رحیم پہلوان تو ان کے بارے میں ہمارے دادا بھی ان کے ساتھ زور کرتے رہے ہیں، وہ بھی بتاتے تھے کہ میری 28ویں نمبر پہ اس کے ساتھ رحیم پہلوان کے ساتھ باری آتی تھی، یعنی 28 بندوں کو پہلے زور کرا کو فارغ کر دیتے تھے، اس کے بعد باری آتی تھی۔ تو رحیم پہلوان سلطانی والا جو ہے وہ بڑی لمبی انہوں نے گیم پہلوانی کی ہے، یعنی 55-57 سال کی عمر میں وہ گنگے پہلوان سے لڑے ہیں، جو اپنے وقت کا طوفان اور دیو ہیکل پہلوان تھا۔ اچھا ویور، یہ نا ہمارے لیے، میں اپنی بات کرتا ہوں، گجرانوالہ کے لیے بہت بڑا باعث فخر اور اعزاز کی بات ہے یہ جو عمر بھائی بتا رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ ایک بندہ جس کی عمر جو ہے وہ 50+ ہے، اس نے ان کی بات کو میں آسان کرنے لگا ہوں کہ 28 پہلوانوں کو زور کروانے کا مقصد یہ ہے کہ 28 پہلوانوں سے کشتی کر کے انہیں ہرا کے اور یا ان کو زور کروا کے ان کو کھاڑے میں سے فارغ کیا۔ آپ لوگ جو پہلوانی کو سمجھتے ہیں، مجھے کیونکہ تھوڑا سا ایکسپیرینس ہے، میں 2-2.5 سال کرتا رہا، کہ پہلوانی میں کھاڑے میں چیکنی مٹی کے اوپر پاؤں جمانے بہت مشکل کام ہے پہلوان جی، ایسی بات ہے۔ اور ہر بات، اور 28 پہلوان کم از کم، ظاہر کسی کے ساتھ بھی اگر وہ زور کیا ہوگا 2-3 منٹ تو کیا ہوگا، سمجھ لے کہ 2-2.5 گھنٹے ان کے ساتھ زور کر کے، زور آزمائی کر کے انہیں ہرا کے، تو پھر ان کے جو دادا ابو تھے، یا جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ دادا ابو کے ساتھ وہ کشتی کیا کرتے تھے، اگر وہ ہارتے تھے یا جیتتے تھے وہ ایک بات الگ ہے، لیکن کھاڑے میں پاؤں جمانا اور اپنے آپ کو اتنی طاقت کے ساتھ پیش کرنا بہت بڑا کام ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پہ اور ان کے دادا ابو جو ہے ان کی قبر پہ ہزاروں رحمتیں فرمائے، کیونکہ ان لوگوں کی وجہ سے گجرانوالہ کا نام ہے رحیم پہلوان سلطانی والا، گجرانوالہ کا بہت بڑا نام ہے، اور پوری دنیا میں ان کی بڑی خدمات ہیں پہلوانی میں، انہوں نے بڑے ٹائٹل ہیں، بڑے پہلوانوں کو انہوں نے گرایا، یعنی وہ واحد پہلوان ہیں جو باپ سے بھی لڑے ہیں اور بیٹے سے بھی لڑے ہیں، یعنی گونگے پہلوان نے باپ کو بھی گرایا اور گونگے پہلوان کو بھی گرایا، 2 نسلوں سے بلکہ 3 نسلوں سے وہ لڑے ہیں۔ اچھا اب پہلوان جی آپ سے ایک پرسنل سوال کرنے لگا میں، آپ نے پہلوانی جب شروع کی کس سال میں شروع کی؟ اور آپ کے استاد جی اللہ غریق رحمت فرمائے، استاد شبیر صاحب جو ہیں وہ میں بھی ان سے مل چکا ہوں، تو انہوں نے آپ کو پہلوانی شروع کروائی، آپ کے والد صاحب کا کیا نام تھا اور آپ نے کون سا ٹائٹل جیتا کس سن میں؟ تھوڑا سی ہسٹری ذرا ناظرین کو بتائیں۔ دیکھیں میں نے 1986 میں پہلوانی شروع کی جب میں 10-11 سال کا تھا، تو والد صاحب نے، کیونکہ میرے دادا نے کہا تھا کہ ان کو پہلوانی کرانی ہے، ان کو پہلوان بنانا ہے، تو والد صاحب نے ان کی باتوں پہ عمل کرتے ہوئے میں پہلوانی میں کھاڑے میں چھوڑا، تو میں پہلا شاگرد تھا چودھری شبیر صاحب کا، شیروالا باغ میں جناح ہیلتھ کلب میں کھاڑا ہے ہمارا بھی، وہ دیکھا ہوا میں۔ تو ادھر پہلوانی 11 سال کی عمر میں میں نے شروع کی، اس کے بعد آہستہ آہستہ جیسے ہی بندہ کرتا جاتا ہے، ایج بڑھتی جاتی ہے، تو جونیئر نیشنل انڈر-16 نیشنل چیمپئن شپ میں نے حصہ لیا، جس میں میں پہلے پنجاب جیتا، پھر نیشنل جیتا انڈر-16 کی پاکستان کی، وہ 88 میں الحمدللہ میں پہلے دفعہ 38 کلو گرام میں فرسٹ ہوا۔ اس کے بعد یہ جونیئر کا سلسلہ چلتا رہا، پھر
91 میں پہلی دفعہ سینئر نیشنل چیمپئن شپ 15 سال کی عمر میں نے لڑی. 1991 تو 15.5 سال کی عمر تھی. وہ میں نے سب سینئر پہلوانوں کو فال کر کے بیسٹ پلیئر آف پاکستان نیشنل میں ہوا. وہ مجھے اعزاز ہے الحمدللہ کہ میں سب سے چھوٹی عمر میں پاکستان جیتنے والا واحد پہلوان. تو اس کے بعد جو ہے وہ سلسلہ چلتا رہا ہے. پھر یہ باتیں نوٹ کرتے گئے, آپ کے لیے بڑے سیکھنے والی باتیں ہیں. پہلے ویٹ میں لڑا, پھر دوسرے ویٹ میں لڑا, پھر تیسرے میں, ایسے لڑتے لڑتے پھر باہر جانا شروع ہو گئے. پھر پاکستان کی نمائندگی کافی ملکوں میں تقریباً 50-55 ملکوں میں کی الحمدللہ, اور بے شمار مقابلوں میں حصہ لیا. پھر دیسی کشتی کا بھی دور آیا جس میں رستم گورالا 99 میں رستم گورالا کا ٹائٹل جیتا, گجرانوالہ کا, اور 2000 میں رستم گورالا کا ڈویژن کا جیتا. اس کے بعد رستم پنجاب کا میں نے 99 میں ٹائٹل جیتا. تو ایسے ہی پھر 2 بار رستم پاک وہن جو انڈین پہلوان پاکستان میں آئے, تو وہ رستم پاک وہن گورنمنٹ نے دنگل آرگنائز کیے. اس دنگلوں میں نے الحمدللہ انڈین پہلوانوں کو شکست دے کر رستم پاک وہن کے بھی آزاد جیتے. اس کے علاوہ انڈیا کے اندر بے شمار دیسی کشتیاں, مٹی کی کشتیاں ہوئیں جس میں کافی جو گرز بھی اور ٹائٹل بھی الحمدللہ میں نے جیتے ہیں. جس میں ہند کیسری ہے, پونا میں ہوا تھا 2008 میں, پونا میں. تو وہاں میں یہ پنجاب میں نہیں, یہ مہاراشٹر میں بمبے کے ساتھ. تو ادھر میں نے انڈین پہلوان کو ہرا کے رستم ہند کیسری کا. اس کے بعد کولہاپور کے اندر میری بڑی کشتی ایک ہوئی جس کے اندر میں نے پہلوان کو, انڈین پہلوان کو پٹھی مار کے ہرایا. وہ بھی محافظ کیسری انہوں نے ایک نام رکھا تھا, جس کے اندر مجھے 7.5 کلو چاندی کا گرز بھی دیا گیا. تو اس کے علاوہ اور بہت سی کشتیاں ہیں, بے شمار کشتیاں ہیں جو انڈیا کے اندر لڑیں. اور پاکستان کے جو میرے وقت کے جو اچھے پہلوان تھے, یعنی بشیر بولا بلا تھا, اختر اٹا تھا, شوکت ماڑا تھا, حامد خان تھا, شاد خان تھا, اچھی پہلوان ملتانی مرحوم تھا, سون پہلوان تھا. ان کے ساتھ سب کے ساتھ کشتیاں آئی ہیں دیسی بھی. اور گدے کے اوپر کنٹینیو الحمدللہ میں نے 20 سال گولڈ میڈل جیتے ہیں, 91 سے لے کے 2010 تک. اسی دوران میں پاکستان ٹیم کی نمائندگی کرتا رہا ہوں. بے شمار ملکوں میں گیا ہوں, جس میں سیف گیمز میں 4 گولڈ میڈل جیتے ہیں, برٹش اوپن میں گولڈ میڈل جیتا ہے, اس کے بعد آسٹریلیا کپ میں گولڈ میڈل جیتا ہے, انڈیا میں گولڈ میڈل جیتے ہیں. اس کے بعد اور کافی ملکوں میں لندن اوپن میں گولڈ میڈل جیتا ہے. تو یہ معاملات پہلوانی کے ایسے ہی ہیں جیسے یہ, کیونکہ ہمارا اس کے بغیر جو ہے نا ایک ہی مشن تھا کہ پہلوانی میں زیادہ سے زیادہ جو ہے نا میڈل جیتنے ہیں. کیونکہ ہمارے پاس اس ٹائم پہ سہولتیں نہیں تھیں, سہولیات نہیں تھی. یعنی یہ سمجھ لیں کہ ہم یہاں پہ مٹی پہ کرتے تھے, اور باہر جو کمپٹیشن لڑنے جاتے تھے وہ میٹ کے اوپر ہوتا تھا. تو بڑی جدوجہد کر کے ہم فیڈریشن, اس ٹائم کی جو فیڈریشن کے سیکرٹری تھے, ان سے بات کر کے کہ ہمیں میٹ کچھ دنوں کے لیے دے دیں تاکہ ہم اپنی پریکٹس کر سکیں. وہ بڑی مشکل سے ہمیں کبھی میٹ ملتا, کبھی نہیں ملتا, تو ہم گزارا کر کے ہم اپنا سارا سسٹم چلاتے تھے. دیکھیں ویورز, یہ میں اتنی زیادہ لمبی ہسٹری ماشاء اللہ ان کی سنی اور سن رہا ہوں, اور میں بڑا محظوظ ہو رہا ہوں, اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ بھی محظوظ ہو رہے تھے. اللہ تعالیٰ کی ذات نے میں گزرنے والوں کو اتنا بڑا اعزاز دیا کہ ان جیسے لائق اور قابل پہلوان جنہوں نے ہر پہلوان کو ہرایا اور پوری دنیا میں لوگوں کو ہرایا. ظاہر ہے کوئی 1-2-4 کشتیاں یہ ہارے بھی ہوں گے, لیکن ان کا جو ہرانے کا جو گراف ہے بہت اوپر ہے. ان کے پاس بہت سارے ٹائٹل ہیں, اور میں تو ان کو ایک بڑا عجیب سا سوال کرنا, پرواز جی کسی نے جتنا میں دیتا ہے کہ نہیں سارے ہو رہا ہے. دیکھیں ہار جیت جو ہے نا یہ کھیل کا حصہ ہے. جی ماشاء اللہ. تو کافی ملکوں میں گئے ہیں, بڑے بڑے ورلڈ چیمپئن, اولمپک چیمپئن پہلوانوں سے کشتیاں آئی ہیں, ان سے ہارے بھی ہیں, ان کو جیتے بھی ہیں. بس مقصد یہ ہے کہ ہماری جو ورلڈ میں اولمپک میں کشتی کھیلی جاتی ہے اس کی سہولیات ہمارے ٹائم پہ بالکل نہیں تھی. وہ تو 2010 میں جب میں نے 11 میں پہلوانی کو بالکل چھوڑنے کے قریب تھا, تب ہمیں ایک گورنمنٹ کی طرف سے ایک ریسلنگ میڈ ملا. اور ریسلنگ میڈ ملنے کے ٹھیک 2 سال بعد ہم نے پاکستان کی ساری پہلوانی جو ہے نا وہ گوجرانوالہ کے اندر لے آئے. یعنی نیشنل چیمپئن شپ کے اندر ہم نے گوجرانوالہ کے ایک ہی کھاڑے کے پہلوانوں نے حصہ لیتے ہوئے کلین سویپ کیا. یعنی 8 ویٹ کلاسیں تھیں, 8 میں ہم گوجرانوالہ کے ایک ہی کلب کے کھاڑوں کے بندوں نے گولڈ میڈل جیتے. یہ بہت بڑی باتیں کر رہے ہیں, اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی کھاڑے کے 8 بندوں نے پورے پاکستان کو کلین سویپ کر دیا, یہ عام بات نہیں کر رہے, یہ اس کو ذرا سمجھے آپ. یہ صرف 2 سال کا یہ وہ جو ٹنیور تھا, دور تھا کہ 2 سال کے اندر اندر ہم نے ساری پہلوانی کو جو ہے نا گوجرانوالہ میں لا کھڑا کیا. اس لیے کہ میٹ نہیں تھا, میٹ یہاں لگا 2 سال مسلسل ہم نے ٹریننگ کی ہے, بچوں کو ٹریننگ کرائی, اور سارے بچے آل ان آل
गुजरांवाला में जीतना शुरू हो गए। तो अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह यही सिचुएशन है कि अगर 10 वेट है तो 9 गुजरांवाला के चैंपियन होते हैं, बाकी 1-2 किसी और शहर का हो जाता है। माशाल्लाह बड़ी दिलचस्प बातें हैं और माशाल्लाह बड़ा महसूस मैं हो रहा हूँ और आप भी ज़ाहिर है ये सुन के महसूस हो रहे होंगे। अच्छा पहलवान जी, आप ये बताएं कि थोड़ा सा मैं आपसे ना थोड़ा सा हट के सवाल करने लगा हूँ। ये जो दाव मारते हैं उधर कुश्ती के अंदर ली बाहर ली धोबी पटका और ये जो चीज़ें होती है, मुझे तो इतनी चीज़ों का नहीं पता क्योंकि मेरी फील्ड बॉडी बिल्डिंग है और स्पोर्ट्स फील्ड से वाबस्तगी है मेरी भी। आप ये बताएं कि आपकी जो फेवरेट थी कि जो आप वो दाव लगाते थे तो वो पहलवान छुड़वा नहीं सकता था, वो कौन सी? देखिए मैं ये ना, हर पहलवान का अपना कोई ना कोई एक दाव पक्का ज़रूर होता है। कोई भी दुनिया में कहीं चल जाए, कोई भी पहलवान है उसकी एक ऐसा दाव होता है जो जिससे वो बंदों को गिराता भी है और जिससे वो बंदों को चित भी करता है, उसी के ऊपर सारा उसका दारोमदार होता है। तो मेरी मेन टेक्निक थी किसी के पट निकालना, किसी के टांग पट के पंजाबी जाने पट चीरना, नहीं पट कढ़ना, यानी खोच कढ़ना, कली लाता पड़ के फिर दूसरा पट्टा नु फट के सुटना। तो ये मेरी मेन टेक्निक थी, क्योंकि आगे पहलवान को आगे रखना ही जो है ना मेन काम होता है। उसके बाद दूसरे दाव आते हैं, कोई पुट्ठी लगाता है, कोई बच्ची गोता लगाता है, कोई कुंडा डालता है। हर पहलवान की जैसे गोगा पहलवान का कुंडा बहुत मशहूर था। जैसे गोगा पहलवान का कुंडा बहुत मशहूर था, बहुत बड़ा नाम है और हमारे अंकल है, बुजुर्ग है, सीनियर है जी, अल्लाह उन्हें सलामत रखे। हाँ जी। तो ऐसे ही हर पहलवान का कोई ना कोई दाव होता है जिससे पहलवान अपना जो ना काम दिखाता है। मैं जो ज्यादातर जो आगे पट निकाल के आगे फेंकता था, उसके बाद मुख्तलिफ 1-2 टेक्निक ऊपर पकड़ के कमर को पकड़ के फिर कोई 2-4 टेक्निकें ऐसी हैं जो लग जाती थी, किसी को लगती थी किसी को नहीं। तो ये आगे लड़ने वाले के ऊपर भी, अगले पहलवान के ऊपर भी होता है कि वो उस टेक्निक को उसको पता होता है कि मैं इससे बचना कैसे है। जी। तो क्योंकि जब कोई दंगल होता है या कुश्ती होती है उसके अंदर आपका जो मद्दा मुकाबला था वो भी आपके मुताबिक ट्रेनिंग करके आता है। जाहिर है जी, वो जाहिर है इतना आसान तो नहीं होता। तो हर पहलवान के 1-2 दाव होते हैं, वो मैदान में इस्तेमाल करने की कोशिश करता है कि लगा के मैं इसको गिरा लूं। तो ऐसे ही मेरे भी 1-2 दाव थे, मैं अल्हम्दुलिल्लाह लगाए भी हैं, कभी लगे हैं कभी नहीं लगे। अच्छा पहलवान जी, आप ये बताएं कि ये प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है, वैसे भी आप हमें ये बताएं कि आप जो है जैसे आप महकमे वापडा में, आप जी वापडा में माशाल्लाह, और जो लोग बेचारे पहलवानी के शौकीन तो बहुत ज़्यादा, लेकिन उनके पास फैसिलिटेट नहीं है, वो उनके पास सहूलियात नहीं है, उनके लिए कोई पैगाम ऐसा देगा तो बड़े थोड़े से पैसों में वो अपनी खुराक को अफोर्ड कर ले और आप वो एक अच्छी पहलवानी कर सकते हैं। देखें मेरे पास बड़े अभी भी माशाल्लाह 150-200 लड़के रोज़ाना प्रैक्टिस करते हैं, माशाल्लाह अखाड़े में आते हैं। तो मैं इस चीज़ को जो है ना वो मैं ज़्यादा तरजीह नहीं देता, क्योंकि मैंने बहुत सारे दुनिया में पहलवानों के साथ बैठा हूँ, बातचीत भी हुई है। उनका यही है कि हम जब पहलवानी शुरू की थी हमारे पास दूध पीने के लिए पैसे नहीं थे, तो अगर वो वर्ल्ड में ओलंपिक में मेडल ले सके बगैर दूध पिए ट्रेनिंग करते रहे और बाद में जब उनके पास पैसे आने शुरू हैं तब उन्होंने अपनी खुराक को जो है ना वो खाना शुरू किया। तो मैं इस चीज़ को मेरा ज़हन जो है, जो मेरी अपनी एक सोच है कि ये इतना मैं नहीं रखती खुराक जो है। सबसे पहले आपका मजबूत होना, आपका इरादा जो है ना वो सबसे मजबूत होना चाहिए। अगर आप फील्ड में आएंगे, अगर आप करेंगे, खुदा अल्लाह ताला कोई ना कोई सबब जो है ना वो निकाल देगा। तो ऐसे ही बाहर के मुल्कों में यही होता है कि स्पॉन्सर होते हैं जो गरीब लड़के पहलवानी करते हैं, उनको कोई अमीर आदमी कोई किसी का दूध लगा देता है, कोई किसी का गोश्त लगा देता है, कोई किसी का घी लगा देता है, ऐसे निज़ाम चलता है। अच्छा, ये बड़ी पुरानी बातें आप कर रहे हैं कि दूध बादाम गोश्त वगैरह लोग देते थे, आजकल भी कोई ऐसा है? कोई ट्रेंड नहीं है, काफ़ी बंदे काफ़ी यहाँ पे लोग हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी अपने खाड़े में ऐसे करते हैं, जो लड़के साहब हमारे जो पहलवान है साहब हैसियत है, वो कुछ ना कुछ लड़कों के लिए जो इस काबिल नहीं है कि ट्रेनिंग के बाद दूध पी सकें, उनके लिए इंतजाम अल्हम्दुलिल्लाह किया हुआ, उनको कुछ ना कुछ हम करके भेजते हैं। वज़ाइफ लगाए हुए हैं। हाँ, वज़ाइफ ना समझेंगे, किसी को दूध लगा दिया, किसी का पीने के लिए, किसी को कुछ हेल्प करते रहते हैं। तो क्योंकि हमने भी ये सारा कुछ जो है ये पहलवानी से लिया है अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। तो आगे हमारा ये फ़र्ज़ है कि इस फ़न के साथ इस फ़न को तरक्की दें और इसके लिए अच्छे इक़दाम करें। अच्छा उमर भाई, आप व्यूअर्स को ये बताएं कि जब आप पहलवानी करते थे आप क्या खुराक खाते थे, ज़रा ये बताएं ताकि लोगों को पता चले कि उमर भाई माशाल्लाह अल्लाह ताला के जाने ने इतना तंदुरुस्त और सेहतमंद बनाया और इतना ताकतवर बनाया ताकि वो भी कुछ इस्तेफादा कर सकें। देखें, जब मैं पहलवानी बड़ी अरूज पे थी, तकरीबन 15 से 20 साल 15 साल लगा लें, तो मैंने बेहतरीन दूध पिया है, यानी 5 किलो दूध पिया रोज़ाना,
3-4 ٹائمز کے اندر جی صبح ٹریننگ کے بعد، پھر دوپہر کھانے کے بعد، پھر شام ٹریننگ کے بعد، پھر رات سونے جی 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 کے ٹائم. تو یہ بیسیکلی جیسے ہم نے سنا تھا، ہمارے بڑوں نے بھی دیکھا ہے پہلوانوں کو، وہ بھی ایسے ہی خوراک کھاتے تھے. اس کے بعد یہ عموماً دیسی گھی میں گوشت پکتا تھا، چھوٹا گوشت ہو یا بڑا گوشت ہو، یا دیسی مرغا ہو یا دوسرا فارم مرغا ہو یا مچھلی ہو، یہ خوراک روٹین کے اندر ہمیں کھانے کو ملتی تھی روزانہ کے بنیاد. تو کیونکہ جب محنت لگاتے تھے تقریباً 3,000 بیٹھک روزانہ، 1,500 ڈالر، اور پھر 1 گھنٹہ جو ہے وہ اپنا جو زور ہوتے تھے وہ روزانہ ہوتے تھے. تو یہ اتنی محنت جو ہے بغیر خوراک کے بندہ نہیں کر سکتا. بے شک بے شک. تو خوراک اگر کھائے گا تو محنت اچھی ہوگی. ورنہ ایسے لوگ بھی ہیں جن کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے مگر وہ محنت کرتے ہیں، وہ اچھی گیم بھی کر لیتے ہیں، مگر جب ان کے پاس کھانے کے پیسے آتے ہیں تو پھر وہ اپنی ساری پچھلی کسریں کمیونٹی لیول بہت زیادہ ہوتا ہے ان کا. جو سردی گرمی میں باہر گھومتے رہتے ہیں کوئی ایشو نہیں ہوتا. جی بالکل ایسے ہی. ہمیں بھی سردیوں میں اتنی سردی نہیں لگتی، جب ہم رمالی باندھتے ہیں تو فل سردی کے اندر ٹریننگ کرتے ہیں، زور کرتے ہیں، تو وہ اتنا محسوس نہیں ہوتا. چلیں آپ یہ بتائیں کہ حکومتی سطح پہ کیا اقدامات کر رہی ہے حکومت پہلوانوں کے لیے؟ کیونکہ پہلوانی تو پاکستان کا اور گجرانوالہ کا خاص کر ایک بیسک جو ہے وہ پروگرام ہوتا ہے، اور جس کی وجہ سے دوسری دنیا میں. اور ویور میں آپ کو ایک بڑی دلچسپ بات بتانے لگا ہوں کہ اگر کوئی بھی ملک کسی ملک کو نہیں جانتا، کسی ملک کا باشندہ دوسرے ملک کے باشندے کو نہیں جانتا، تو وہ یہ ضرور جانتا ہے کہ فلاں ملک کا فلاں کرکٹر، فلاں پہلوان یا فلاں باڈی بلڈر یا کوئی بھی اسپورٹس مین جو ہے. اور زیادہ تر پہلوانی اور کرکٹ کو بہت زیادہ جانتے ہیں، اور وہ ملک کا پتہ چل جاتا ہے. اور ملک کے ساتھ رابطہ جو کرنا ہے وہ پہلوانی کے ذریعے بہت زیادہ، جیسے آپ نے فرمایا کہ 55 ملک آپ کنٹریز آپ وزٹ کر چکے ہیں. حکومتی سطح پہ حکومت کیا تعاون کر رہی ہے پہلوانوں کے ساتھ؟ دیکھیں حکومت، ہماری جو حکومت کی پالیسیاں ہیں پچھلے 50 سال سے، حکومت نے بہترین نوکریاں دی ہیں پلیئروں کو. پاکستان کے اکیلے پہلوانوں کو نہیں، اور بھی بہت سی گیموں میں پلیئر، جیسے وابڈا ہے، ریلوے ہے، پولیس ہے، آرمی ہے، اور اس کے بعد پہلے بینک بھی تھے، PIA بھی تھا، کسٹم بھی تھا. یہ سارے محکموں میں پلیئروں کو نوکریاں ملتی تھی، ابھی جو تقریباً بند ہونے کے قریب ہیں. تو یہ بہت بڑا بیسک وجہ کیا ہے؟ دیکھیں گورنمنٹ کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں ہوتا. اگر گورنمنٹ پلیئروں کو نوکریاں دینی بند کر دے گی، پلیئروں کو سہولتیں نہیں دے گی، تو میرے خیال سے جو پاکستان کا ابھی جو دور چل رہا ہے، جو حالات ہیں پاکستان کے اندر، کھیل ختم ہو جائے، خاص کر پہلوانی، کیونکہ یہ مہنگا کھیل ہے. اگر گورنمنٹ پہلوانوں کو سہولتیں نہ ہونے کے برابر ہیں، اگر پہلوانوں کو سہولتیں دے، ان کے وظیفے لگائے، کھاڑے چلانے والے خلیفوں کے وظیفے لگائے، تو میرے خیال سے یہ فن دوبارہ اپنی کھویا ہوا مقام لے سکتا ہے. پہلوان جی اگر اس میں تو مجھے بڑا آپ نے ایک مایوس کن آپ نے بات کی ہے، اور بات بالکل ٹھیک ہے، آپ نے صحیح کی ہے. اگر یہ ہمارے گراؤنڈز یا ہمارے اکھاڑے یا ہمارے جم وغیرہ بند ہو گئے تو یہ ہسپتال پر رونقیں بڑھ جائیں گی. تو یہ دیکھیں باہر ملکوں کی پالیسی ہے کہ اپنے کھیل کے میدان آباد کریں. تو یہاں پہ ہماری گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے وہ ہے تو یہی کہ میدان آباد ہوں، مگر میدان آباد کرنے کے لیے کوئی فنڈ کی ضرورت ہے. وہ فنڈ پلیئروں تک پہنچتے ہی نہیں ہیں، وہ فنڈ کرپشن کی نظر ہو جاتے ہیں. تو گورنمنٹ کو اس کی طرف زیادہ دھیان دینا چاہیے، زیادہ توجہ دینی چاہیے کہ پلیئروں کا جو حصہ ہے، کھربوں روپے کا ہمارا بجٹ ہوتا ہے سال کا، اگر پلیئروں کے لیے کوئی 10-20 کروڑ لگاتے ہیں، وہی اگر پلیئروں تک نہیں پہنچتا تو یہ بڑی زیادتی ہے. اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ جو ہے دیکھیں ناظرین، انہوں نے عمر بھائی نے بہت پیاری بات کی کہ کوئی جو بھی فنڈ ہوتے ہیں جو گورنمنٹ کے بجٹ میں ہوتے ہیں وہ پلیئروں کے لیے مختص نہیں ہوتے. اور یہ بڑی حیران کن بات انہوں نے کی ہے کہ وہ جو آج کل جو اکھاڑے یا جمز یا گراؤنڈز وغیرہ چل رہے ہیں وہ حکومتوں نے بھی بند کر رہی ہے، اور وہ جو ان کی گورنمنٹ کی وابڈا، پولیس، ریلوے کی جو گورنمنٹ نوکریاں دیتی تھی وہ بھی بند کر رہی ہے. تو اس سے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو ہسپتالوں میں رونقیں بڑھ جائیں گی، مریض زیادہ بیمار ہونے شروع ہو جائیں گے لوگ، اور جو ہے وہ یہ شعبے جو ہے یہ شوق ختم ہو جائیں گے. تو اس سے یہ ہوگا کہ اللہ نہ کرے کہ ملک جو ہے وہ معاشی بدحالی کا شکار ہوگا اور لوگ بیمار ہوں گے، اور ملک میں استغفر اللہ بیماری پھیلے گی، تو اس سے معاشرہ بیمار ہوگا. کیونکہ جو ایک صحت مند معاشرہ جو ہوتا ہے وہی صحت مند لوگوں کو وہ جناب پروموٹ کرنے میں مدد کرتا ہے. انہی باتوں کے ساتھ میں دعا کروں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ملک میں پہلوانی کا، کرکٹ کا اور باڈی بلڈنگ کا، یا جتنی بھی سپورٹس ہے ان کو فروغ کو قائم رکھے، اور حکومت کو یہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے کہ
जिम्स और पहलवानी के अखाड़े और ये जो ग्राउंड्स वगैरह हैं, इन्हें बात करें ताकि बीमारियां कम हो। बहुत शुक्रिया पहलवान जी, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और आप हमारे मुल्क का बहुत बड़ा नाम है। इंशाल्लाह फिर आपको प्रोग्राम में मदऊ करेंगे। आपने मिलकर मेरे साथ एक दफ़ा नारा लगाना है FM4 के टीवी के प्रोग्राम शान पाकिस्तान में, पाकिस्तान जिंदाबाद।